अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पुलिस फाइल के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं एसपी मूसा। आइए नजर डालते हैं आज के एपिसोड पर। आज की पुलिस फाइल में शामिल है हाथ डाले और किए खून, पैसे ना दिए तो होगा खून। टेक्सला से आया इज्जतुल्लाह का केस। फोन करके बुलाया, मौत को गले लगाया। चिन्योट से आया इमरान शिराजी का केस। पुलिस से तो जाएं छूट, ले जाएं अवाम को लूट। मुश्तरी होशियार बाश। केस है टेक्सला का। एक हंसता बसता घर किस तरह अजियत से गुजरा, जानते हैं इस केस का अहवाल। ये है पाकिस्तान की मसरूफ तरीन शाहराहों में से एक शाहराह, जिसे कहा जाता है ग्रैंड ट्रंक रोड या जीटी रोड। जीटी रोड को कहा जाता है शाही सड़क और इसका खिताब है शाहराहे आजम। जीटी रोड शुरू होती है बांग्लादेश के शहर चिटागांग से और मगरबी और शुमाली हिंदुस्तान से होती हुई ये दाखिल होती है पाकिस्तान में और फिर पिशावर के रास्ते पहुंचती है अफगानिस्तान के शहर काबुल तक। बर्रे सगीर की इसी मशहूर तरीन शाहराह के साथ साथ पाकिस्तान के जिले रावलपिंडी की तहसील है टेक्सला। यही मौजूद हैं इस शहर टेक्सला के खंडरात, जहां परवान चढ़ी थी मशहूर तरीन तहजीब गंधारा। हिंदुओं के मशहूर तरीन सियासी और जंगी मुफक्किर कुटलिया चाणक्य ने भी हजारों साल पहले इसी शहर की यूनिवर्सिटी में तालीम पाई, जिसके अब सिर्फ खंडरात बाकी हैं। इसी शहर के नाम से बसी तहसील टेक्सला का है ये केस। कैसे मुजरिमों ने मजलूमों को पहुंचाई ठेस। ये है टेक्सला शहर का मजाफाती इलाका गढ़ी अफगाना। काश्तकारी के लिए अच्छी है यहाँ की जमीन सारी, इसीलिए ज्यादातर लोग करते हैं खेती बाड़ी। ये घर है इस्माइल खान का जो यहाँ आन बसा। बाजोड़ एजेंसी के हालात खराब हुए तो इस्माइल खान 4 बहन भाइयों और बूढ़ी माँ को लिए आन बसा यहाँ गढ़ी अफगाना। इज्जतुल्लाह बहन भाइयों में है सबसे छोटा। 1 दिसंबर 2011 इज्जतुल्लाह खेल रहा था बाहर अपने घर के। इसी दौरान आ गया पड़ोस का एक लड़का साजिद खान। उसने इज्जतुल्लाह से कहा, चलो इज्जत, हम चलें कुछ लकड़ियां काटने। इज्जतुल्लाह उसके साथ चल पड़ा। अभी वो थोड़ा दूर ही पहुंचे थे कि रास्ते में उन्हें मिला मकसूद खान ट्रक ड्राइवर। उसने पूछा साजिद से कि इज्जतुल्लाह को लिए जाते हो तुम किधर? साजिद कहने लगा कि मैं लिए जाता हूँ इसे लकड़ी काटने जंगल से। मकसूद खान ने ये सुनकर हिलाया सर और चल पड़ा अपने रास्ते पर। साजिद खान और इज्जतुल्लाह चल पड़े जंगल की तरफ। 1 घंटा ही गुजरा था कि इस्माइल को आई एक टेलीफोन कॉल। इस्माइल ने कॉल अटेंड की। दूसरी तरफ था साजिद खान, जिसकी बात ने जैसे निकाल ही दी हो इस्माइल की जान। वो कह रहा था कि 5 लोग आए और उठा ले गए इज्जतुल्लाह को। इस्माइल ने घर वालों को लिया साथ और पहुंचा साजिद के पास
کہ سنے اس سے پوری بات۔ وہ ساجد خان کے پاس گئے اور سنی اس سے ساری بات، اور عزت اللہ کو ڈھونڈتے ہوئے گھر کی طرف چل پڑے کہ راستے میں انہیں مقصود خان ٹرک ڈرائیور ملا۔ مقصود خان ٹرک ڈرائیور نے ساجد سے کہا اسماعیل کے سامنے کہ اصل میں عزت اللہ کو ساجد خان کے ساتھ جاتے اس نے دیکھا تھا۔ اس مسئلے کا ذمہ دار ہے ساجد خان، اسی کو پتا ہے کہاں ہے عزت اللہ خان۔ یہ سنتے ہی ساجد وہاں سے بھاگ گیا۔ اس کو ڈھونڈتے رہے، ہر طرف اس کو ڈھونڈتے رہے، اس کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ جو بندے اس کو لے کے گئے تھے، اس کو ایک آدمی جو ٹریکٹر ڈرائیور ہے مقصود خان، وہ پٹھان ہے، یہاں پہ رہتا ہے، اس نے دیکھا تھا جو ملزم کے ساتھ جاتے ہوئے اس موقع پر اس نے دیکھا تھا۔ اس نے پوچھا بھی تھا اس سے کہ عزت اللہ بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے کہا تھا کہ ہم ساجد کے ساتھ جا رہے ہیں، لکڑی بالن کاٹنے کے لیے ہم جا رہے ہیں، ابھی آتے ہیں۔ اس کی کوئی 1.5 گھنٹے بعد اسی ساجد جو ملزم ہے اس نے فون کیا ہمارے چھوٹے بھائی کو کہ بھائی آپ کے بھائی کو کوئی اغوا کر کے لے گئے۔ تو ہمارے گھر والے سارے جب ادھر گئے ساجد کے پاس، اس سے پوچھے، اس نے کہا کہ یار اس طرح 5 بندے آ گئے، اس کے پاس گاڑی تھا اور آپ کے بھائی کو گاڑی میں ڈال کر وہ لے گئے۔ تو ہم اس کے بعد کوشش کرتے رہے، لیکن جو موقع کا گواہ تھا اس نے ساجد ملزم کے منہ پر یہ بیان دیا کہ بھائی بچہ تو آپ کے ساتھ گیا تھا، کسی اور کے ساتھ تو نہیں گیا، ہم نے خود دیکھا تھا، لیکن ساجد نہیں مان رہا تھا۔ اسماعیل نے رپٹ لکھوا دی تھانے میں عزت اللہ کے اغوا کی اور نامزد کر دیا ساجد خان، اس کے بھائی ماجد خان اور ان کے باپ کو بطور ملزم۔ اسی دوران اسماعیل کو آئی ساجد کی کال کہ اگر ہمیں ایک معقول رقم دے دو تو واپس کر دیں گے عزت اللہ کو۔ ساجد نام بدل کر بات کر رہا تھا۔ پھر آیا ایک خط چند دن بعد، لکھا تھا کہ معقول رقم کے عوض دیا جا سکتا ہے عزت اللہ کو واپس۔ خط دیکھ کر اسماعیل کو یقین تھا کہ خط ہے ساجد خان کی طرف سے۔ کچھ دنوں کے بعد ساجد نے فون کرنا شروع کر دیا، اس نے خط بھی لکھ کر ہمارے گھر پہنچایا، اس نے پیسے مانگنا شروع کیا کہ مجھے اتنا پیسے دے دو۔ اس نے اپنا نام بدلوا دیا خالی کہ میں فلان خان بول رہا ہوں، مجھے اتنا پیسے دے دو۔ اس کے باوجود بھی ہم کوشش کرتے رہے، لیکن اس کے بعد ہم نے درخواست دیا چوکی نمبر 2 تھانہ واکنٹ میں۔ درخواست جب دیا ادھر پرچہ کاٹا، یہ لوگ سارے بھاگ گئے ادھر سے، وہ دونوں بھائی بھی باپ بھی سارے باپ چلے گئے، گھر سے بھاگ گئے۔ اس کے بعد پولیس کوشش کرتے رہے اس کو گرفتار کرنے لگا، لیکن 3 مہینے تک اس کو کوئی گرفتار نہیں کر سکے۔ ساجد خان اپنے بھائی اور باپ کے ساتھ مفرور تھا اور پولیس ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی تھی۔ اسماعیل خود ہی مفروروں کو ٹریس کرنے کی کوشش کرتا رہا اور پھر اسے کامیابی مل گئی۔ ایک شخص نے کر دی ساجد خان کی مخبری اسماعیل کو کہ تینوں چھپے ہیں اڈیالہ روڈ راولپنڈی کے قریب ایک جگہ پر۔ ٹیکسلا سے آئے اس کیس میں آگے کیا ہوا یہ ہم آپ کو بتائیں گے اس بریک کے بعد۔ بریک کے بعد دیکھیے، ڈالے خط اور کیے فون، پیسے نہ دیے تو ہوگا خون۔ ٹیکسلا سے آیا عزت اللہ کا کیس۔ اسماعیل نے مخبر کی اطلاع پولیس کو پہنچائی، پولیس نے چھاپا مارا اور انہیں گرفتار کر لیا۔ 1 دسمبر کو یہ عزت اللہ گڑی افوانہ سے اغوا ہوا تھا، تو اس میں اس کی والدہ نے نامینیٹلی ایک اپلیکیشن دی تھی ساجد خان اور اس کے والد بھائی کے خلاف، تو جس کے سلسلے میں ہم اپنے طور پہ تلاش کرتے رہے، مقدمہ بھی درج ذیل کر لیا تھا۔ تو کافی عرصے کے بعد یہ تقریباً 3 مہینے گزر گئے۔ اس کی اصل تفتیش تو یعقوب شاہ سب انسپیکٹر صاحب کر رہے تھے، تو میں بھی اس کے ساتھ ہی نگرانی میں تھا۔ تو یہ 3 مہینے بعد ہم نے تینوں نامینیٹلی ملزم جو ہے اڈیالہ روڈ سے گرفتار کیے تھے۔ اس کے بعد ان سے کافی تفتیش ہر پہلو پہ کی گئی، مگر
چونکہ سابقہ ریکارڈ یافتہ اور پکے پختہ کار ملزم تھے، پہلے بھی 3 قتلوں میں جو چلان تھے، کافی محنت کے بعد وہ کوئی خاص مثبت ریکوری نہیں ہو سکی۔ تین مہینے کے بعد میں خود اپنا ذاتی کوشش کرتے کرتے پنڈی سے میں نے اس لوگوں کو ٹریس کیا اور میں نے پولیس والوں کو خبر دیا اس کے بارے میں۔ SHO صاحب چودھری ذوالفقار صاحب اور چوکی نمبر 2 کا انچارج جو چودھری نواز صاحب ہے، بہت کوشش کیا اس لوگوں نے ہمارے سے، ہم بہت اس کا شکر گزار ہے۔ اس لوگوں نے گرفتار کیا ملزموں کو لے کے آیا۔ 14 دن کے ریمانڈ کے باوجود انہوں نے اعتراف نہ کیا عزت اللہ کے اغوا کا۔ پھر ساجد کا باپ اور بھائی ضمانت پر رہا ہو گئے۔ پتہ نہیں غلطی کس وجہ سے ہو گیا کہ وہ تفتیش میں کوئی غلطی ایسا ہو گیا کہ بھئی وہ لوگ جو چھوٹا بچے وہ برآمد نہیں کر سکے اور 14 دن ریمانڈ کے باوجود وہ چلے گئے جیل میں، جوریشل ہو گئے اور کچھ 20-25 دن کے بعد وہ ایک باپ بیٹے کا ضمانت بھی ہو گیا، وہ باہر بھی آ گئے اور جو اس کا بڑا بیٹا تھا جو اصل ملزم جو ہے نامینیٹ ہے وہ جیل میں تھا۔ اسماعیل کا بھائی عزت اللہ کہاں تھا اور کیا اسے ساجد نے اغوا نہیں کیا تھا؟ کیا وہ ٹیلی فون اور خط جعلی تھے یا کوئی ساجد خان کو پھنسا رہا تھا؟ اسماعیل اور اس کی بوڑھی ماں پہنچے CPO راولپنڈی کے پاس۔ CPO نے پولیس چوکی نمبر 2 کے انچارج نواز کو نیا تفتیشی مقرر کر دیا۔ انہوں نے لیا اس کا ریمانڈ کے دوران کر لیا ساجد نے اعتراف جرم۔ افسران کا بھی کافی ہاتھ تھا تو ہمیں اللہ نے کامیابی دی۔ ساجد خان کی نشاندہی پہ ہم نے اس عزت اللہ مغوی کی ڈیڈ باڈی ریکور کی۔ اس میں مدعی بھی تھا ہمارے ساتھ، مغوی کے دونوں بھائی بھی تھے، علاقے کے بھی کافی لوگ تھے، اور اس نے آج خود نشاندہی کر کے جہاں پہ اس نے مرڈر کر کے دفن کیا تھا مغوی کو، عزت اللہ کو، وہاں سے اس گڑھی افوانہ سے ایک ویران بلاکوں کی حویلی سے اس نے ہمیں نشاندہی کر کے برآمد کروائی۔ ساجد خان نے بتایا کہ وہ عزت اللہ کو لیے ایک ویران جگہ پہنچا۔ اس نے 10 سالہ معصوم عزت اللہ سے کہا کہ وہ یہاں اسے لایا اپنی ہوس مٹانے کے لیے۔ ساجد نے عزت اللہ کو پکڑ لیا اور اس کے ساتھ زبردستی کی۔ عزت اللہ کہہ رہا تھا مجھے چھوڑ دو، جانے دو۔ ساجد نے عزت اللہ کو زیادتی کا نشانہ بنایا، پھر بات کے نکل جانے کے ڈر سے اسے قتل کر دیا۔ پولیس نے قاتل کی نشاندہی پر برآمد کر لی عزت اللہ کی لاش۔ یہی لاش ہے 10 سالہ عزت اللہ کی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں چھپایا تھا قاتل ساجد نے عزت اللہ کی لاش کو۔ لاش گڑھا کھود کر دفنائی گئی تھی۔ اس کے نیچے دبایا ہوا تھا، زمین پہ کوئی گڑھا شدہ انہوں نے نہیں نکالا، اسی طرح یہ بلاک جتنے بلاک تھے اس کے اوپر ڈال کے مطلب وہ اس کی لاش کو دبایا تھا۔ عزت اللہ کی لاش ملی تھی اغوا کے 5 مہینے بعد۔ پولیس نے گرفتار کر لیا پھر سے ساجد خان کے بھائی ماجد، باپ شیر خان اور بہن نادیہ کو۔ 2 کنال زمین کی خاطر شیر خان نے اپنی ماں، بھابھی اور بھائی کو بھی مار ڈالا تھا۔ عزت اللہ کا بھائی ذبیح اللہ کہتا ہے کہ اگر انہیں پہلے سزا مل جاتی تو میرا بھائی مارا نہ جاتا۔ 10-11 سال اس کی عمر ہے تو وہ ان لوگوں نے اغوا کی ہے۔ ان لوگوں نے پہلے بھی 3 قتل کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے ماں اور اپنے وہ بھائی اور اپنے بھابھی کا قتل کر چکے۔ اگر ان کو پہلے سزا ملتی تو آج وہ اس طرح کا مطلب ہے کہ حرکت نہ کرتی، ٹھیک ہے۔ ہمارے ملک میں یہ کمزوری ہے، ٹھیک ہے، ظالم کے ساتھ اور مظلوم کے جو ہے نا مظلوم کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے بھائی۔ چاروں لوگ جرم کے اس کھیل میں پڑے ہیں اب جیل میں۔ یہ ماں ہے معصوم عزت اللہ کی۔ دیکھیے بیٹے کے غم میں یہ ماں کیسے رو رہی ہے۔ مقتول عزت اللہ اپنے بھائی بہن کو بہت یاد آتا ہے۔
एक मुजरिमाना ज़हनियत के आदमी की हवस के सबब हंसते बसते घर में है आज कल सो। अगवा का मुअम्मा तो हल हो गया, मगर इज्जतुल्लाह बचपन में ही मनो मिट्टी तले सो गया। उसका क्या कसूर था? अपने बच्चों और बहन भाइयों की अच्छे माहौल में परवरिश करें ताकि वो जुर्म से महफूज रहें और एक अच्छा मुआशरा परवान चढ़ सके। ब्रेक के बाद देखिए, फोन करके बुलाया, मौत को गले लगाया, चिन्योट से आया इमरान शिराजी का केस। पुलिस फाइल में दर्ज हुआ जिला चिन्योट के नवाही इलाके तरखाना वाला के रिहायशी इमरान शिराजी का केस। क्या है इस केस का अहवाल, आइए देखते हैं। जिला चिन्योट को हुकूमत पंजाब ने 1 फरवरी 2009 को दिया पंजाब के 36वें जिले का दर्जा। इससे पहले चिन्योट तहसील थी जिला झंग की। दरियाए चनाब के बाएं किनारे पर वाक़े ये शहर सूबा पंजाब का सबसे तारीखी टाउन होने के साथ साथ पुराने वक्तों में दर्राए खैबर से दिल्ली जाने वाले तिजारती रास्ते में सबसे अहम शहर था। सिकंदर आजम भी जब पूरी दुनिया को फतह करने के लिए निकला तो इसी शहर के रास्ते दाखिल हुआ बर्रे सगीर पाको हिंद में। चिन्योट की अहमियत बयान की सबसे पहले सन 1526 में मुगलिया सल्तनत के बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर ने अपनी किताब तुस्के बाबरी में। शानदार तारीखी अहमियत के साथ साथ चिन्योट अपनी फर्नीचर की सनत के एतबार से भी काफी तरक्की कर चुका है। ये तारीखी शहर अपने दिल फरेब और शानदार फर्नीचर की मुनासिबत से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर मशहूर है। चिन्योट में बने लकड़ी के झरोकों की मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती। लकड़ी की सनत के एतबार से पूरी दुनिया में शोहरत रखने वाले जिला चिन्योट ने सनती और मुआशी तरक्की तो कर ली, मगर मुआशरती और समाजी अक़दार के मामले में ये शहर पाकिस्तान के किसी भी दूसरे इलाके से मुख्तलिफ नहीं है, जहां हर तरह के जुल्म और ज्यादती का बाजार गर्म है। कहीं अमीर गरीब को लूट रहा है तो कहीं भाई भाई को पैसों के लिए कत्ल कर रहा है। इसी जिला चिन्योट के कस्बे लालियां के नवाही गांव तरखाना वाला में रहता था इमरान शिराजी। इमरान शिराजी अपने बूढ़े वालिदैन, 3 बहनों और 1 भाई के साथ इंतहाई तंग दस्ती से जिंदगी गुजार रहा था। पूरे खानदान का था वो वाहिद कफील, इसीलिए मैट्रिक के बाद उसे तालीम को कहना पड़ा खैर बात और वो रोजी रोटी कमाने की गरज से लाहौर आ गया। लाहौर में कुछ अरसा मेहनत मजदूरी करने के बाद उसे एक होटल में नौकरी मिल गई। इमरान शिराजी बहुत मेहनत और ईमानदारी से करता था अपना काम। उसकी इसी मेहनत और लगन को देखकर एक इंसान शनास शख्स आया उसके काम। उसने इमरान को कस्टम क्लियरेंस एजेंट के तौर पर काम करने का दिया मशवरा और इस काम के बारे तफसीलात से किया आगाह। इमरान शिराजी को उस आदमी की पसंद आई तजवीज और उसने होटल पर दिया काम करना छोड़ और शुरू किया कस्टम क्लियरेंस एजेंट का काम। बहुत जल्द उसकी लगन और मेहनत ले आई रंग और किस्मत की देवी हुई उस पर मेहरबान। इमरान शिराजी ईमानदार होने के साथ साथ था अक्लमंद और ज़हीन। उसने किए कुछ पैसे जमा और शुरू किया कस्टम क्लियरेंस वाले काम के साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार।
इमरान शिराजी का हुआ कारोबार कामयाब और हो गया सारा खानदान खुशहाल। 30 साला इमरान शिराजी की जहानत और ईमानदारी की बदौलत बहुत कम अरसे में उसके माली हालात बहुत अच्छे हो गए। उसने अपने गांव वाले घर की असरे नौ कराई तामीर। किस्मत ने दिया उसका साथ और उसने धूमधाम से कर दिए अपनी तीनों बहनों के पीले हाथ। इमरान शिराजी की जिंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। इसी दौरान उसके वालिदैन एक एक करके इस दुनिया से रुखसत हो गए, मगर उसकी हिम्मत और हौसले ने उसका साथ नहीं छोड़ा। इमरान की अक्लमंदी और सख्त मेहनत ने बना दिया उसे एक कामयाब इंसान और गरीबी ने करना खत्म कर दिया उसे परेशान। वो हंसी खुशी बसर कर रहा था अपनी जिंदगी और बस देखता था एक ही ख्वाब कि उसका छोटा भाई आला तालीम हासिल करके बन जाए बड़ा अफसर। जिस तरह एहसन तरीके से इमरान ने अपनी बहनों की शादियों का अदा किया फर्ज, उसी तरह बहनों ने भी अपना समझा फर्ज और इमरान से शादी की करने लगी जिद। इमरान शिराजी ने बहनों के इसरार और कुछ रिश्तेदारों से मशवरे के बाद सदफ बुतूल नामी एक लड़की से कर ली शादी। इमरान एक खुश अखलाक शख्स था। यही वजह थी कि गांव के सारे लोग उसको इज्जत और प्यार देते थे। इमरान शिराजी साडा पड़ोसी और हमसाया गरीब बंदा होवन दे हसीयत नाल उस हर बंदे नाल जिहड़ा है ना खुशी दा इजहार कीता। कोई किसी उसनूं आख्या भी है तो उस खुशी नाल बर्दाश्त कीता है। इमरान शिराजी ने अपने बढ़ते हुए कारोबार की देखभाल के लिए अपने ही गांव से कई गरीब नौजवानों को लाहौर बुलाकर अपने पास दिया काम। उन लोगों में उसका एक अपना कजन भी था जिसका नवीद शाह है नाम, जो लालियां का रहने वाला था। इमरान शिराजी को नवीद शाह की वजह से कई बार उठाना पड़ा माली नुकसान, मगर फिर भी वो दोस्त और रिश्तेदार होने की वजह से उसकी गलतियों को करता रहा नजरअंदाज। मोरखा 4 मई 2012 बरोज जुमा, इमरान शिराजी अपने कजन नवीद शाह के साथ लाहौर से अपने आबाई गांव तरखाना वाला की तरफ रवाना हुआ। लाहौर से निकलते वक्त इमरान ने नवीद के सामने 3.25 लाख की रकम भी अपने पास रख ली। नवीद शाह लालियां का रिहायशी है। इमरान ने लालियां के मोहल्ला नूरपुरा में मुकीम अपनी रिश्तेदार खातून उम्मे रुबाब के घर ताजियत के लिए जाना था। इमरान शिराजी ने नवीद शाह से कहा कि मैंने मोहल्ला नूरपुरा में अपने रिश्तेदारों के घर ताजियत के लिए रुकना है। उतनी देर में तुम गाड़ी ले जाओ और अपने घर वालों को मिलाओ, फिर तरखाना वाला की तरफ निकलते हैं। नवीद शाह इमरान को मोहल्ला नूरपुरा में उसके रिश्तेदारों के पास छोड़कर गाड़ी में अपने घर चला गया। इमरान ताजियत से फारिग होकर काफी देर तक नवीद का इंतजार करता रहा, लेकिन काफी देर तक राबिता न करने पर इमरान शिराजी ने खुद उसे फोन करके बुलाया। इमरान अपनी रिश्तेदार खातून उम्मे रुबाब के घर से बाहर निकला ही था कि अचानक उस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू हो गई। इमरान शिराजी पर किसने गोलियां चलाईं और उसके साथ क्या हुआ, ये हम आपको बताएंगे इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद देखिए, फोन करके बुलाया, मौत को गले लगाया, चिन्योट से आया इमरान शिराजी का केस। इमरान शिराजी कई गोलियां लगने की वजह से मौका पर ही दम तोड़ गया। राहगीरों ने सड़क पर लाश पड़ी देखी तो पुलिस को इत्तला दी, जिस पर थाना लालियां की पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाश को कब्जे में लिया।
اور بظاہر اس اندھے قتل کی تفتیش شروع کر دی۔ ادھر عمران کے قتل ہونے کی خبر جب پہنچی اس کے گھر تو اس کی بیوی پر ٹوٹ پڑی قیامت۔ پورے گھر میں شروع ہو گئی آہو پکار۔ سارے رشتہ دار اور محلے دار سسکیاں بھر بھر کر لگے رونے۔ مقتول کا گھر پیش کرنے لگا قیامت کا منظر۔ ادھر پولیس نے خلاف معمول کارکردگی دکھائی اور مقتول عمران کی لاش کے پاس سے ملنے والے اس کے موبائل فون کا ریکارڈ معلوم کیا۔ عمران کے فون ریکارڈ کے مطابق اس نے آخری کالز اپنے کزن اور دوست نوید شاہ کو کی تھی۔ فون ریکارڈ ملنے کے بعد پولیس نے نوید شاہ کو کر لیا شک کی بنا پر گرفتار، اور نوید شاہ نے معمولی سی تفتیش کے بعد کر لیا عمران کو قتل کرنے کا اعتراف۔ عمران شیرازی اور میں دونوں کزن تھے، بہت کلوز ریلیٹیو تھے ہم لوگ، جس کی وجہ سے اس نے میرے کوئی 7-8 لاکھ روپے دینا تھا۔ اس نے اسی مترادف میں مسئلہ بنا جو لڑائی شڑائی ہوئی اس معاملے میں، اس نے دینے سے انکار کر دیا تھا کہ میں نہیں دیتا، بالکل جو کرنا ہے تم کر لو۔ اس میں ہاتھا پائی ہوئی ہے، غصے میں پھر وہ لڑائی ہوئی، اس میں سمجھ کوئی نہیں آئی، بس گولی مار بیٹھا۔ ملزم نوید شاہ نے مقتول عمران شیرازی کو رقم ادھار دینے کا کیا دعویٰ اور کہا کہ اپنے پیسے واپس مانگنے پر عمران نے کر دیا انکار، اسی وجہ سے ہو گئی ہاتھا پائی اور مار دی میں نے اسے گولی۔ عمران کی بیوہ صدف بی بی نے نوید شاہ کے ساتھ ساتھ عمران کی رشتہ دار خاتون ام رباب، جس کے گھر کے سامنے اس کو قتل کیا گیا، اسے بھی مقدمے میں ملزم نامزد کیا تھا، مگر پولیس نے ابتدائی تفتیش کے بعد ام رباب کو بے گناہ قرار دے کر چھوڑ دیا ہے۔ چند روپوں کی خاطر عمران شیرازی کی دوستی اور تمام احسانات کو بھلا کر نوید شاہ نے عمران کو کر دیا قتل اور اب اپنے کیے پر ہے شرمندہ۔ میں اپنی غلطی پہ بے حد شرمندہ ہوں۔ اب آپ نے اعتراف جرم کر لیا ہے، جرم کر لیا ہے، بس انسان سے اسے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن بہت زیادہ شرمندہ ہوں اس غلطی سے۔ جبکہ مقتول عمران کے چچا اعجاز حسین شاہ نے ملزم نوید کے مقتول عمران سے ادھار کے لین دین کی مکمل طور پر کر دی نفی اور کہا کہ اس کے بھتیجے کو کیا گیا ہے بالکل ناحق اور بے گناہ قتل۔ میرا نام سید اعجاز حسین شاہ ہے جی، میں درخانہ علیحدہ مقیمی ہاں۔ میرا سید عمران شاہ میرا بھتیجا ہے، اس نو سید نے ورید در قتل کیتا اور ناحق قتل کیتا، بے گناہ قتل کیتا، بلکہ ساڈا کوئی کسی قسم دا دنیا دا لین دین یا کوئی جھگڑا کسی امر دا لین دین نہ۔ عمران شیرازی کے بظاہر اندھے قتل کا سراغ لگانے والے ایس ایچ او تھانہ لالیاں اس کیس کے بارے میں بتاتے ہیں۔ مقدمہ نمبر 103 کے بارے میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مقدمے میں نوید نے اپنے کزن عمران کو، جو کہ آپس میں نہایت قریبی رشتہ دار تھے، کزن تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کے بیسٹ فرینڈ بھی تھے اور رازدار بھی تھے، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس مرڈر سے یہ چیز معاشرے میں نمایاں ہوئی ہے کہ سوسائٹی میں بے رحمی اور مادہ پرستی نے قریبی عزیزوں، رشتہ داروں کا، رازداروں کا آپس میں خون سفید کر دیا ہے، اور انسان اپنے مفاد کے اصول کے لیے یا اپنی خواہشات کے اصول کے لیے کوئی بھی انتہائی قدم اٹھا سکتا ہے۔ اس وقوعے کی اطلاع پا کر پولیس اسٹیشن لالیاں کے جو ہمارے افسر ہیں، ملازم ہیں، وہ موقع پر پہنچے اور وہاں پر جدید سائنسی طریقوں کے مطابق اور تفتیش کے جدید طریقوں کے مطابق وہاں پر تفتیش عمل میں لائی گئی، اور بظاہر یہ جو ایک بلائنڈ مرڈر تھا، اس کو پولیس نے بڑے اچھے طریقے سے بہت جلد ٹریس کر لیا اور مدعیوں کی اس میں داد رسی کی۔ مقتول عمران کے ورثاء پولیس کے تعاون اور تفتیش پر نظر آتے ہیں مطمئن، اور جلد از جلد عمران کے قاتل کو کیفر کردار تک پہنچانے کے ہیں خواہش مند۔ جتنا ایک پولیس ساڈے نال تعاون کیتا ہے اس تے اسی مطمئن ہاں، تے باقی اگے کیس دی نوعیت جس طرح کیس چل سی گیا مزید اس نو ویکھیا جا سی، اور عدل اور انصاف چاہنے ہاں کہ سانو انصاف ملے۔ عمران کو یاد کر کے اس کے محلے دار اس کے بارے میں کہتے ہیں، ساڈے کو جڑا مرڈر ہویا نا عمران شاہ بہت اچھا،
बहुत अच्छा लड़का, सारे गरीबों की इमदाद की खिदमत करता। जिस तरह पुलिस ने बज़ाहिर इस अंधे कत्ल केस का सुराग लगाया, इसी तरह अगर कानून की हिफाजत करने वाले तमाम इदारे भी काम करने लगें तो पाकिस्तान अमनो अमान का गहवारा बन सकता है। ब्रेक के बाद देखिए, पुलिस से तो जाएं छूट, लुटेरे ले जाएं अवाम को लूट। मुश्तरी होशियार बाश। खबरदार, बसों, वैगनों और रेलगाड़ी में सफर के दौरान किसी अनजान शख्स से कोई चीज लेकर मत खाएं। जब आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट मसलन बस, वैगन या रेलगाड़ी वगैरह में सफर कर रहे हों तो अपने पास बैठे किसी भी अजनबी शख्स से कोई चीज लेकर मत खाएं। उमूमन नौसरबाज लोगों को धोखे से नशावर चीजें खिलाकर उनका सामान वगैरह लूट लेते हैं। ऐसे नौसरबाज आम तौर पर बसों और वैगनों के अड्डों और रेलवे स्टेशन पर फिर रहे होते हैं, जो आते जाते लोगों के सामान का जायजा लेते रहते हैं, और जैसे ही उन्हें कोई ऐसा शख्स नजर आता है जिसके पास ज्यादा बेहतर नजर आने वाला सामान हो तो वो उसके साथ गाड़ी में सवार हो जाते हैं और फिर बातों में लगाकर कोई ना कोई नशा आवर चीज खाने की पेशकश करते हैं। इस तरह की वारदातें मुख्तलिफ शहरों में आए रोज होती रहती हैं, जिनके नतीजे में लोगों को लाखों के सामान और नकदी वगैरह से महरूम कर दिया जाता है। ऐसे लोगों से होशियार रहें और किसी भी अजनबी से सफर के दौरान कोई भी चीज लेकर खाने से गुरेज करें। ऐसे नौसरबाजों के धोखे में आकर खुद को नुकसान पहुंचाने से बचें। मुश्तरी होशियार बाश। खबरदार, गैर आबाद और सुनसान जगहों के अलावा अब लुटेरे आपको लूट सकते हैं भरी महफिलों में भी। मक्कार और अय्यार लुटेरों ने आपको लूटने के लिए तैयार किए हुए हैं कम उम्र बच्चों पर मुश्तमिल गैंग। ये कम उम्र बच्चे शादी ब्याह की तकारीब में सूट बूट पहनकर घुस जाते हैं और बारातियों में शामिल हो जाते हैं। तकरीब में खाने, बारात की आमद या लोगों के रक्स करते वक्त जब होता है बहुत रश तो ये बच्चे शादी में आए दीगर मेहमानों के साथ ही शामिल हो जाते हैं उन रस्मों में और गहमा गहमी का फायदा उठाते हुए निकाल लेते हैं आपकी जेब से आपकी कीमती अशिया यानी बटुआ, मोबाइल और नकदी, या उतार लेते हैं खवातीन के गले और कानों में पहने हुए कीमती जेवरात। और आपको लगता है कि रश की वजह से आपकी ये अशिया किसी जगह गिर गई होंगी। ऐसे बिन बुलाए मेहमानों पर रखें नजर और उनसे रहें होशियार। मुश्तरी होशियार बाश। अगर आपके साथ भी हुई है कोई नाइंसाफी या आप गवाह हैं किसी भी जुर्म के तो खामोश मत रहिए, बोलिए, अपनी कहानी सुनाएं, एसपी मूसा को बताएं, हमें एसएमएस करें, पीएफ लिखकर स्पेस दें, अपना पैगाम लिखें और हमें 3031 पर भेज दें या हमें ईमेल करें। हमारा एड्रेस है policeFile@dunianews.tv। आप हमें खत भी लिख सकते हैं। हमारा पता है प्रोग्राम पुलिस फाइल, PO बॉक्स नंबर 500 लाहौर। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, महफूज रहें।
آپ سے ملاقات ہوگی پولیس فائل کے اگلے پروگرام میں. تب تک ایس پی موسیٰ اور اس کی انویسٹیگیشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.